अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। आई होप आप सब लोग खैरियत से होंगे। इस लेक्चर के अंदर हम लोग डिस्कस कर लेते हैं ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन को, कि ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन क्या होती है। बेसिकली पाकिस्तान के अंदर ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन क्यों आई, इसका क्या पर्पस था, इसके कुछ मेजर सेलिएंट फीचर्स जो हैं, कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स जो हैं, उसको भी हम लोग इस वीडियो के अंदर देख लेते हैं। और इसकी क्या सिग्निफिकेंस है पाकिस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर, उसको भी हम लोग डिस्कस कर लेते हैं इस लेक्चर के अंदर। सो लेट्स स्टार्ट विद दिस डिस्कशन। सबसे पहले हम कहते हैं कि ये जो ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन है, ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट एक रेलिवेंट कॉन्स्टिट्यूशन का डॉक्यूमेंट है, क्योंकि इसी की बेस पर कॉन्स्टिट्यूशन हमारा पास हुआ था। ठीक है, द फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूंट असम्बली वाज पास्ड बाय लियाकत अली खान 12 मार्च 1949। ठीक है, कॉन्स्टिट्यूंट असम्बली ने पास किया था इस ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन को। और पास किसने किया था? लियाकत अली खान ने 12 मार्च 1949 के अंदर। वन ऑफ द मोस्ट सिग्निफिकेंट एंड इनलाइटनिंग डॉक्यूमेंट, इसको कहा जाता है कि ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट डॉक्यूमेंट है। क्यों इम्पॉर्टेंट है? क्योंकि सारे जितने भी कॉन्स्टिट्यूशन पाकिस्तान में इसके बाद आए हैं, वो इसी के, ये बेसिकली एक ड्राफ्ट डॉक्यूमेंट था जिसकी बेस पर कॉन्स्टिट्यूशंस बने हैं। इसके अंदर पहली जो चीज़ें बताई गई हैं, ठीक है, जितने भी सेलिएंट फीचर्स बताए गए हैं, उसी के बेस पर सारा कॉन्स्टिट्यूशन हमारा बनाया गया है। उसी के सारे पॉइंट्स जो हैं, इनको ज़्यादा डिस्कस कर लिया गया है कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर। सो इसको कहा जाता है कि ये इसने सेट किया है गोल ऑन विच द कंट्रीज फ्यूचर कॉन्स्टिट्यूशन ग्रोथ। जैसे कि मैंने अभी बताया कि इसका जो ड्राफ्ट, इसको ड्राफ्ट के तौर पर इस्तेमाल किया गया अगले कॉन्स्टिट्यूशंस के लिए। ठीक है, द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग वॉज बोथ द इस्लामिक सिस्टम एंड द वेस्टर्न डेमोक्रेसी हैड देयर कोर वैल्यूज़। इसके अंदर इस्लामिक सिस्टम को ज़्यादा अच्छे से एक्सप्लेन किया गया है कि इस्लामिक सिस्टम हमारा क्या है, हमारा मुल्क किस बेस पर बना गया है, और वेस्टर्न डेमोक्रेसी की कुछ कोर वैल्यूज़ को भी इसके अंदर इनकॉर्पोरेट किया गया है। ठीक है, फैक्ट दैट इट इज़ सर्व्ड एज प्रीलिमिनरी फॉर 1956, 62 एंड 73 कॉन्स्टिट्यूशन, जो कि मैंने पहले आप लोगों को डिस्कस कर लिया कि ये एक प्रीलिमिनरी था। प्रीलिमिनरी का मतलब होता है कि आपको कुछ ना कुछ आइडिया दे दे। ठीक है, कोई एक ऐसा ड्राफ्ट दे दे जिसकी बेस पर आप अपने नेक्स्ट जो है ना कॉन्स्टिट्यूशंस बना सको। जैसे कि हम कहते हैं कि हमें घर की तामीर के लिए कुछ थोड़ा सा नक्शा मिल जाए तो हम उसके ऊपर घर पूरा तामीर कर लेते हैं। ठीक है, तो ये एक नक्शा था, एक रोड मैप था टूवर्ड्स दी अदर फ्यूचर कॉन्स्टिट्यूशन। ठीक है, इसके बाद हम देख लेते हैं कि ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन जो है वो प्रेजेंट की गई थी कॉन्स्टिट्यूशन असम्बली के अंदर बाय लियाकत अली खान ऑन 7 मार्च 1949। यहाँ पर जो मैंने लिखा है 7 मार्च, इसका मतलब ये नहीं है कि 7 मार्च को वो पास हो गई थी। इसका मतलब है ये टेबल पर 7 मार्च को आई थी। ठीक है, टेबल इन अ सेंस यहाँ पर ये जो 7 मार्च का मैंने यहाँ पर जिक्र किया है, ये पास 12 मार्च को हुई थी। ठीक है, लेकिन जो टेबल पर दी गई थी वो लियाकत अली खान ने 7 मार्च को दी थी, लेकिन जो एक्सेप्ट कर ली गई थी वो 7 मार्च को ही एक्सेप्ट की गई थी। ठीक है, ऐसा नहीं है कि 7 मार्च को दी गई और 7 मार्च को दी गई और 7 मार्च को ही एक्सेप्ट हो गई, 12 मार्च को एक्सेप्ट हुई थी। ठीक है, लेट्स मूव टूवर्ड्स नेक्स्ट स्लाइड, दैट इज़ द रेजोल्यूशन वॉज अल्टीमेटली पास्ड ऑन 12 मार्च, जैसे कि मैंने अभी डिस्कस कर लिया। अगर हम इसकी मेन क्लॉजेस के बारे में डिस्कस करें तो सबसे पहली क्लॉज इसके अंदर आती है, सॉवरेनिटी ऑफ इंटायर यूनिवर्स बिलोंग टू अल्लाह अलोन। इसका पहला क्लॉज यही था कि जो सॉवरेनिटी है, सुप्रीम पावर है, वो सिर्फ अल्लाह से बिलोंग करती है और कोई इंसान भी इसको नफ़ी नहीं कर सकता, क्योंकि हम इस्लामिक वैल्यूज़ की बात कर रहे हैं यहाँ पर, और इस्लामिक वैल्यूज़ की बेस पर पाकिस्तान जो है वो बना है। ठीक है, तो सॉवरेंटी अल्लाह ताला से बिलोंग करती है। अथॉरिटी शुड बी डेलीगेटेड टू द स्टेट थ्रू इट पीपल अंडर द रूल्स सेट बाय अल्लाह। अथॉरिटी जो है वो स्टेट के पास है, लेकिन वही अथॉरिटी है जो लोगों ने उनको स्टेट को दी है या गवर्नमेंट को दी है, और वो वही अथॉरिटी है जो अल्लाह ताला ने लोगों को दी है। ठीक है, स्टेट को दी है थ्रू इट्स पीपल, पीपल के थ्रू उनको ये अथॉरिटी मिल रही है। कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान शुड बी फ्रेम्ड बाय कॉन्स्टिट्यूएंट असम्बली। पाकिस्तान का जो आइन है, वो जो आइन है वो आइनी जो असम्बली है वही इसको बना सकता है। ठीक है, इसमें ये डिस्कस किया गया है। स्टेट शुड एक्सरसाइज इट्स पावर थ्रू द चूजन रिप्रेजेंटेटिव। जो स्टेट है, जो हमारे पास कह सकते हैं मुल्क है, वो अपनी पावर सिर्फ एक्सरसाइज तब करेगा जब उसके चूजन रिप्रेजेंटेटिव्स जो हैं, जिनको लोग चूज़ करेंगे, लोग डेमोक्रेटिकली चूज़ करेंगे, अपनी मर्ज़ी से चूज़ करेंगे वोट के थ्रू, वो सिर्फ पावर को एक्सरसाइज कर सकते हैं। ठीक है, प्रिंसिपल ऑफ डेमोक्रेसी, freedom, equality, tolerance, and social justice, as ensured by Islam, should be followed.
ٹھیک ہے، یہ سب چیزیں جو ہیں، جمہوریت ہو گئی، آزادی ہو گئی، ایکوالٹی مطلب برابری ہو گئی، پیشنس ہو گئی، ٹھیک ہے، اور معاشی طور پر معاشرتی طور پر ہمارے پاس انصاف ہوگا، یہ سب چیزیں جو اسلام کے اندر بتائی گئی ہیں اسی طرح اس کو فالو کیا جائے گا۔ پانچواں کلاز اس کا یہ تھا۔ چھٹا کلاز یہ بتاتا ہے کہ مسلم شل لیو دیئر لائف اکارڈنگ ٹو ٹیچنگ آف قرآن اینڈ سنہ، قرآن اور سنہ میں جو چیزیں بھی بتائی گئی ہیں مسلمان اس کے اوپر اپنی زندگی جو ہے وہ بسر کریں گے۔ ساتویں کلاز یہ تھی کہ مائنورٹیز کین فریلی پروفیس اینڈ پریکٹس دے ریلیجن، جو یہاں پر اقلیت ہے، اکثریت کی بات نہیں ہو رہی، اقلیت جو ہے وہ بھی اپنے ریلیجن جو ہے آرام سے فریلی آزادانہ طور پر اپنا ریلیجن جو ہے وہ پروفیس کر سکتے ہیں۔ آٹھویں کلاز کیا ہے؟ آٹھویں کلاز یہ ہے دیر شوڈ بی اے فیڈرل فارم آف گورنمنٹ ود دا میکسیمم اٹانومی فار دا یونٹس۔ فیڈرل فارم آف گورنمنٹ ہوگی، مطلب فیڈرل کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ پاور جو ہوگی ریسٹ ہوگی دونوں کے اندر، یونٹس کے اندر بھی اور جو کیپیٹل ہے اس کے اندر بھی، اور یونٹس کو میکسیمم اٹانومی دی جائے گی۔ مطلب ان کو میکسیمم اٹانومی کا مطلب یہ کہ وہ اپنے آپ سے خود مختار ہوں گے، اٹانومی ان کو دی جائے گی، خود مختار ہوں گے کہ وہ اپنے آپ کو خود رول کر سکتے ہیں۔ اٹانومی یونٹس یہاں پر بتایا جا رہا ہے پروونسز کو، ٹھیک ہے، پروونسز جو ہوں گے وہ اپنے آپ کو خود بھی رول کر سکیں گے۔ تو سینٹر اور یونٹس دونوں کے پاس ایکول پاور، تقریباً ایکول پاورز ہوں گی، ٹھیک ہے۔ فنڈامنٹل رائٹس شوڈ بی گیون، بنیادی جو حقوق ہیں وہ دیے جائیں گے۔ 10واں کلاز ہے سیف گارڈ دا انٹرسٹ آف مائنورٹیز، جو ہم نے ڈسکس کر لیا کہ اقلیتوں کے حقوق دیے جائیں گے۔ انڈیپینڈنس آف جوڈیشری شوڈ بی گرانٹیڈ، کہ ہمارے پاس جو جوڈیشری ہے، جو کورٹس ہیں، سپریم کورٹ ہیں، وہ انڈیپینڈنٹ ہوگی، وہ کسی کے زیر اثر نہیں ہوگی کہ کوئی ان کے لیے فیصلے لے گا، بلکہ وہ خود فیصلے لیں گی کیونکہ ان کے پاس یہ اتھارٹی ہے۔ ٹیریٹری اینڈ سوورینٹی آف دا کنٹری واز ٹو بی سیف گارڈ، ٹیریٹری اور سوورینٹی مطلب سپریم پاور جو ہوگی وہ کنٹری کی جو ہوگی وہ اس کو سیف گارڈ پرووائڈ کیا جائے گا، مطلب جو آپ کے پاس جتنی زمین ہے وہ ساری جو پاور ہے، ٹھیک ہے، وہ کنٹری کی اس کو سیف کیا جائے گا، ٹھیک ہے، کسی کو نہیں دیا جائے گا اس طرح سے۔ دا پیپل آف پاکستان may prosper and attain their rightful and honored places amongst the nation of the world and make full contribution in international peace and progress and happiness of humanity۔ پاکستان کے جو لوگ ہیں وہ اپنے فل طرح کے حقوق جو ہیں ان کو ملیں گے جہاں پر بھی وہ رہیں گے، اور ان کو چاہیے کہ وہ کنٹریبیوٹ کریں انٹرنیشنل پیس کے اندر تاکہ پروگریس کر سکے ہیومینٹی بھی، ٹھیک ہے، اور خوشی سے پروگریس کر سکے، کوئی مسائل نہ ہوں، ٹھیک ہے، اور انٹرنیشنل پیس کا بھی خیال رکھے۔ سو یہ تھی بیسیکلی آبجیکٹیو ریزولوشن جس کو ہم لوگوں نے ڈسکس کیا ہے، اس کی ہسٹری کو ڈسکس کر لیا ہے تھوڑا بہت، اور ساتھ میں ہم لوگوں نے بریفلی اس کے جو کلازز تھے، میجر کلازز ہیں، ہم نے وہ ڈسکس کر لیے ہیں ڈیٹیل کے اندر۔ سو اگر آپ کو کوئی بھی کیریز ہیں تو آپ مجھ سے کامنٹ سیکشن کے اندر پوچھ سکتے ہیں، میں اس کو مزید ایکسپلین کر دوں گی۔ سو دیٹس آل فرام مائی سائڈ، اف یو ہیو اینی queries you can ask me in the comment section. Please like, subscribe and share my channel. Keep supporting. Thank you so much for watching.